बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आप जानते हैं कि रात को मुलाकातें हुई, नशिस्तें हुई और मैंने इसका अहवाल भी आपके सामने रखा था, जिसमें अस्करी क़यादत भी थी, जिसमें खुफिया इदारे के सरबराह भी थे और पीपल्स पार्टी वाले भी थे, मुस्लिम लीग नून वाले भी थे। तो जो रात को मुलाकातें हुई हैं उनका नतीजा दिन में जारी कर दिया गया है। और नतीजा क्या है? नतीजा यह है कि दमादम मस्त कलंदर है और नतीजा यह है कि मुल्क के अंदर 2 सुप्रीम कोर्ट कायम कर दी गई हैं। आप कहेंगे ये किस तरीके से? आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से सदर पाकिस्तान ने दस्तखत के बगैर उसको वापस भेज दिया था और उसके बाद अदालत ने उसके ऊपर फर्दर अमल दरामद भी रोक दिया था। और आमतौर पर वजारत कानून नोटिफिकेशन जारी करती है, लेकिन उस मुलाकात के हवाले से इन्होंने आज तमाशा लगाना था और तमाशा बाकायदा तौर पे लगा दिया गया है। तमाशा क्या लगाया गया है? तमाशा यह है कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, खबर है कि बाकायदा कानून बन गया। कानून कैसे बना है कि बताया गया जी, बिल की मंजूरी के तमाम मराहिल मुकम्मल होने पर कौमी असेंबली सेक्रेटरीट ने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी करते हुए प्रिंटिंग कारपोरेशन को गजट नोटिफिकेशन का हुक्म दे दिया है। गो के अदालत ने इस बारे में उनको मना किया था कि आप ये काम नहीं करेंगे और ये अब इसके ऊपर फर्दर अमल दरामद नहीं होगा, लेकिन उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के उस हुक्म को खातर में नहीं लाए। और उसके बावजूद अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या कौमी असेंबली ये करने की मजाज थी जब सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला करने का इख्तियार उन्होंने उसको रोक दिया हुआ था। अब इस हवाले से 2 सुप्रीम कोर्ट वाली क्या कहानी है? इसका मतलब यह है कि इसके बाद बताया गया है कि आइंदा जो बेंचेस हैं और जो 184 सब क्लॉज 3 है उसके ऊपर 3 रुकनी बेंच फैसला किया करेगा। अब चीफ जस्टिस अकेले फैसला नहीं करेंगे। इसका मतलब यह है कि ईद के बाद चूंकि चीफ जस्टिस ने समाअत भी अब 27 तारीख को करनी है और अब इन्होंने ईद के बाद बाकायदा सुप्रीम कोर्ट को एक थिएटर के अंदर तब्दील करने का प्लान बना लिया है। अब इसका मतलब क्या है कि अब फैसला किसने करना है? फैसला अगर इनके इस कानून के मुताबिक मान लिया जाए तो जस्टिस बंदियाल ने करना है, जस्टिस फायज ईसा ने करना है, जस्टिस तारिक मसूद ने करना है। तो वो 2 जजेस जो हैं वो फैसला करेंगे, उनकी अपनी सुप्रीम कोर्ट होगी और चीफ जस्टिस चूंकि 8 रुकनी बेंच जो है वो ये फैसला कर चुका है कि उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होगा, तो उनकी एक अपनी सुप्रीम कोर्ट होगी। ये पाकिस्तान के अंदर इदारे को तकसीम करने वाली और सुप्रीम कोर्ट के वजूद को खत्म करने वाली बात है। किस लिए? सिर्फ इसलिए कि खानदान की हुकूमत को बचाना है और उस खानदान वो नहीं चाहता कि जनाब उनको किसी भी तरीके से पाकिस्तान के अंदर कोई ये कहे कि आपने इलेक्शन के अंदर जाना है और इलेक्शन में जाने का मतलब ये है कि उनको एक लिहाज से मौत वाकई होती हुई दिखाई दे रही है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हुकूमत का राब्ता हुआ, कल खबर आई थी। अब खबर यह आई है कि सुप्रीम कोर्ट की समाअत के बाद अयाज सादिक ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असद कैसर से राब्ता किया और उसके बाद हुकूमती वफ्द का जो पैगाम है वो असद उमर तक पहुंचाया गया। यानी राब्ता असद कैसर से किया गया, कहा गया असद उमर साहब तक ये पैगाम पहुंचाएं और असद उमर की तरफ से जवाब मिला कि मुज़ाकरात करना तो अच्छी बात है, हम इसको वेलकम भी करते हैं, लेकिन ये अदालत में बता दें कि अदालत को क्या बताना था। मरियम नवाज और मौलाना के सख्त बयानात आ गए हैं और हमें यह बता दें कि अब हम अदालत को क्या बताएं कि हमसे राब्ता हुआ है या आपकी इंटेंशन है मुज़ाकरात करने की कि नहीं है। दूसरी जानिब एक और जो बड़ी अहम डेवलपमेंट और गैर मामूली है, आमतौर पे बुशरा बीबी एक्टिव हमें दिखाई नहीं देती। कल बुशरा बीबी ने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक दरखास्त दायर की थी और उस दरखास्त के अंदर बताया गया था कि ईद के दिनों में उनके घर में मुमकिन तौर पर ऑपरेशन हो सकता है और यह ऑपरेशन हमने पहले भी देखा है, जिसके ऊपर अजहर सिद्दीक को अदालत ने 1 लाख रुपए का फाइन किया और यह कहा कि इससे पहले अदालत इसके ऊपर लार्जर बेंच फैसला दे चुका है, तो अब दोबारा क्यों लेके आए। जिसके बाद अब खबर क्या है कि बुशरा बीबी ने, जो इमरान खान की अहलिया हैं, जमान पार्क में वो रिहाइश पजीर हैं और जब उनके घर में ऑपरेशन हुआ था, इमरान खान उस वक्त इस्लामाबाद गए हुए थे, तो बुशरा बीबी ही वहां पे मौजूद थी। तो वहां पे जमान पार्क के अंदर जो ऑपरेशन के खदशे को लेकर बुशरा बीबी ने शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी से राब्ता किया है और ये जो राब्ता है वो वाया एक मरासला किया गया है। यानी इन दोनों को, वजीर आजम और वजीर आला पंजाब जो निगरान है, उनको एक मरासला भेजा गया है और उनको कहा गया है, उस मरासले के अंदर बुशरा बीबी ने कहा है कि तमाम तर प्लानिंग मौजूद है कि ईद के दिनों में जमान पार्क के अंदर ऑपरेशन किया जाना है और उनके मुताबिक अदालती अहकामात मौजूद हैं और उन अदालती अहकामात के होते हुए ये ऑपरेशन आइन, कानून और अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी होगी। अगर ऐसा किया गया तो आला अदालती जो फॉरम्स हैं उनसे रुजू किया जाएगा। लेकिन उस अदालती फॉरम से रुजू से क्या बात बनेगी? जिन्होंने ये सारा कुछ करना है उनको इस चीज से क्या फर्क पड़ सकता है, आप उससे अंदाजा लगा लीजिए। लेकिन मैं आपको खबर इस वक्त जो देना चाहता हूं वो खबर ये है कि आप जानते हैं कि नवाज शरीफ जो है वो इस वक्त सऊदी अरब के दौरे के ऊपर मौजूद है
اور وہاں پہ سعودی عرب والا جو دورہ ہے اس کے اندر مریم نواز بھی ہیں. شہباز شریف نے جانا تھا لیکن شہباز شریف وہاں پہ نہیں جا سکے, وہ لاہور روانہ ہو گئے ہیں. تو اب اس سلسلے میں جو میں خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آج اچانک سے مریم اورنگزیب ایک ٹویٹ کرتی ہیں اور اس ٹویٹ کو لے کے پاکستان کے میڈیا کے اندر جو ہے وہ شور مچ جاتا ہے. وہ ٹویٹ کیا تھا 11:42 پہ مریم اورنگزیب کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے. گورنمنٹ آف پاکستان کے نہیں ہے یہ, پاکستان کے دفتر خارجہ نے نہیں کہا, سعودی عرب کی طرف سے ایسا کچھ نہیں کہا گیا. لیکن مریم اورنگزیب کیا فرماتی ہیں, یہ نواز شریف کی جو طاقتور ترین شخصیت سے ملاقات ہوئی ہے وہ فرماتی ہیں جی قائد محمد نواز شریف کی وزیر اعظم سعودی عرب ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات ہوئی ہے. محترمہ مریم نواز بھی ملاقات میں موجود تھیں. قائدین نے سعودی پاک برادرانہ تعلقات کے مزید فروغ اور پاکستان کو درپیش مسائل کے حل پر بات کی ہے. قائد نواز شریف کا سعودی قیادت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار. اب پہلی بات یہ ہے کہ اگر ملاقات ہوئی ہے تو سعودی عرب کی جانب سے اس کی کوئی تصویر کیوں نہیں جاری کی گئی, اس کا کوئی اعلامیہ نہیں جاری کیا گیا. تو تب تک جاری نہیں ہوگا تو ہم یہی سمجھیں گے کہ شاید کوئی ہوائی ملاقات ہوئی ہے. اگر وہاں سے کوئی اعلامیہ آتا ہے تو پھر, یا وہاں سے تصویر آتی ہے تو پھر پوزیشن الگ ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ ملاقات ذاتی حیثیت میں ہوئی ہے یا پاکستان کے دفتر خارجہ نے اس ملاقات کا ارینج کروایا. اگر پاکستان کے دفتر خارجہ نے اس ملاقات کا ارینج کروایا ہے تو پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا پاکستان کا دفتر خارجہ پاکستان کے لیے کام کر رہا ہے یا ایک شریف خاندان کی جو اور مریم نواز کی جو کیا اس کو کہنا چاہیے کہ پی آر ہے یا ان کی جو سی وی ہے اس کو اپ گریڈ کرنے کے لیے, اپ ڈیٹ کرنے کے لیے چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن یہ خبریں پھر چلوائی گئی پاکستان کے اندر. جیو نیوز نے کہا جی سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سعودی عہد محمد بن سلمان کی ملاقات ہوئی ہے. ایکسپریس نے لکھا کہ نواز شریف کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات. ظاہر ہے اس کی کوئی وہاں سے چیز نہیں تھی, صرف ایک مریم اورنگزیب کا ٹویٹ ہے اور مریم اورنگزیب کے اس ٹویٹ کی بنیاد کے اوپر یہ سارے کا سارا جو آگے میڈیا کے اندر ہے. ہمیں یہ پہلے بتایا گیا تھا کہ یہ ایک شاہی دعوت کے اوپر دورہ کیا جا رہا ہے, پھر ہمیں کوئی ایسی ڈیولپمنٹ نظر نہیں آئی. اب اچانک سے انہوں نے کہا نہیں جی وہ وہاں پہ ملاقات بھی ہو گئی ہے. ہوگئی چلے ہم یہ بھی مان لیتے ہیں, لیکن اس کی کوئی تصویر, اس کا کوئی پروٹوکول, کوئی چیز نظر آنی چاہیے. یا صرف ہوائی مشرق نون اور ان کے وہ دینے کے لیے نہیں جی ہاں جی ملاقات ہو گئی ہے, دیکھیں جی بڑا نواز شریف کے لیے. اگر نواز شریف پاکستان کے حالات اور سعودی عرب پاکستان کے برادرانہ تعلقات کے لیے اتنے ہی فکر مند ہیں تو انہیں وہاں سے اٹھ کے پاکستان تشریف لانی چاہیے. اگر وہ لندن سے سفر کر کے سعودی عرب جا سکتے ہیں, سعودی عرب سے سفر کر کے واپس لندن جا سکتے ہیں, تو وہ نواز شریف سعودی عرب سے سفر کر کے پاکستان کیوں نہیں آ سکتے. اگر آپ فلائٹ کی ڈیوریشن دیکھیں گے تو وہ فلائٹ ڈیوریشن سعودی عرب کی اور برطانیہ کے آپس میں زیادہ ہوگی, پاکستان کی اور سعودی عرب کی کم ہوگی. لیکن اپنی حکومت ہونے کے باوجود وہ یہاں پہ نہیں آنا چاہتے اور انہوں نے اسحاق ڈار کو ساتھ بٹھایا ہوا ہے. اسحاق ڈار وہ جو کہتے تھے کہ جی وہ قیمتیں بڑھتی ہیں, نواز شریف میٹنگ سے اٹھ کے چلے جاتے ہیں, اس بار انہوں نے وہاں بیٹھ کے سارا کچھ کیا اور کچھ بھی نہیں ہوا. دوسرے نمبر کے اوپر میں جو آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستانی حکام اور آئی ایم ایف کی سائیڈ لائن میٹنگز ہوئی ہیں جو بے نتیجہ ختم ہو گئی ہیں. یہ اے آر وائی نیوز کا دعویٰ ہے. آپ جانتے ہیں کہ سیکرٹری خزانہ جو ہے وہ وہاں پہ پہنچے تھے اور انہوں نے یہاں پہ ایون سپریم کورٹ میں پیش ہونا مناسب نہیں سمجھا تھا, لیکن وہاں پہ امریکہ جانا بہت ضروری تھا. اور اب آئی ایم ایف کی خبر سے متعلق اے آر وائی نیوز لکھتا ہے کہ پاکستانی حکام اور آئی ایم ایف سے سائیڈ لائن میٹنگ بے نتیجہ, سٹاف لیول معاہدہ پھر تعطل کا شکار ہو گیا ہے. ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ اگلے چند روز کے اندر یہ معاہدہ ہو جائے گا اور دیکھیں گے آپ کے بالکل یہ چیزیں پائپ لائن کے اندر ہیں. اور اب یہ جو ریاست بچانے کے لیے آئے ہوئے ہیں انہوں نے اپنی سیاست تو قربان کر دی ہے, لیکن ریاست کو بچا لیا ہے. لیکن نظر یہ آ رہا ہے کہ نہ ان کی سیاست بچ رہی ہے, نہ وہ ریاست کے لیے کچھ کر پا رہے ہیں, اور صرف ایک دعوے ہیں, وعدے ہیں, لیکن گراؤنڈ کے اوپر آئی ایم ایف ان کی بات سنتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اللہ کرے کہ ایگریمنٹ ہو جائے پاکستان کے لیے, لیکن فی الحال جو وہاں پہ خبریں آ رہی ہیں کم از کم وہ کوئی اچھی نہیں ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.